अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूँ हुदा। अनकपूर बिनते आसिफ की एपिसोड नंबर 2 है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो जनाब, ये तीसरा अनकबूत मैंने आप लोगों को बताया था कि मेरे चैनल पर अपलोड हो रहा है। एक अनकबूत नूर राजपूत का है, एक अनकबूत बसमा नज़ीर का है और ये तीसरा नावल है, ये भी अनकबूत के नेम से ही है, बट इसकी राइटर चेंज है बित्ते आसिफ। फर्स्ट एपिसोड मैंने आप लोगों के लिए अपलोड कर दी थी। अगर किसी ने नहीं रीड की तो मैं जो है उसका लिंक जो है कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी। तो पहले आप फर्स्ट एपिसोड रीड कर लें, उसके बाद सेकंड कर लीजिएगा, ठीक है? तो चलें स्टार्ट करते हैं। अनकबूत एपिसोड नंबर 2। तेरे इर्द गिर्द वो शोर था, मेरी बात बीच में रह गई, ना मैं कह सका ना तो सुन सका, मेरी बात बीच में रह गई। मेरे दिल को दर्द से भर गया, मुझे बेयकीन सा कर गया, तेरा बात बात पे टोकना, मेरी बात बीच में रह गई। तेरे शहर में मेरा हम सफर वो दुखों में जमे गफीर था, मुझे रास्ता नहीं मिल सका, मेरी बात बीच में रह गई। वो जो ख्वाब थे मेरे सामने, जो सिराब थे मेरे सामने, मैं उन्हीं में ऐसे उलझ गया, मेरी बात बीच में रह गई। अजब एक चुप सी लगी मुझे इसी एक पल के हिसार में, हुआ जिस खड़ी तेरा सामना, मेरी बात बीच में रह गई। कहीं बेकनार थी ख्वाहिशें, कहीं बेशुमार थी उलझने, कहीं आंसुओं का हजूम था, मेरी बात बीच में रह गई। था जो शोर मेरी सदाओं का, मेरी नीम शब दुआओं का, हुआ मुल्तफक जो मेरा खुदा, मेरी बात बीच में रह गई। तेरी खिड़कियों पर झुके हुए कई फूल थे हमें देखते, तेरी छत पे चांद ठहर गया, मेरी बात बीच में रह गई। मेरी जिंदगी में जो लोग थे मेरे आस पास से उठ गए, मैं तो रह गया उन्हें रोकता, मेरी बात बीच में रह गई। तेरी बेरुखी के हिसार में, गम जिंदगी के फिशार में, मेरा सारा वक्त निकल गया, मेरी बात बीच में रह गई। मुझे वहम था तेरे सामने नहीं खुल सकेगी जुबां मेरी, सो हकीकतन भी वही हुआ, मेरी बात बीच में रह गई। अमजद इस्लाम अमजद। सुनहरी रोशनियों में डूबा ये जहां तपती हुई रेत में लिपटा, झुलसा देने की हद तक गर्म, आंखों को छोटा करके देखने पर मजबूर करता, गर्म लोहे के थपेड़ों में अंधा। खुश्क होठों के साथ वो कदमों की पैरवी करती, अब भी मुसलसल चलने की कोशिश करने लगी। आखिर में कहाँ जा रही हूँ? जहन ने सवाल किया। मेरी मंजिल क्या है? फिर सवाल किया। मैं किसके साथ हूँ? क्या कोई है यहाँ? मेरा कोई अपना कहाँ है? सवाल थे कि दिलो जान को अजियत में मुब्तला करते। नजरें उठाकर देखा तो बहुत से कदमों के निशानात थे, यानी कोई यहाँ से गुजरा है पहले, कोई ये रास्ता मुझसे पहले अबूर कर चुका है। तकलीफ भी सवा थी और आवाज देने की सलाहियत भी कमजोर तर। इसी तगोदो में किसी के कदमों की चाप महसूस हुई, ये खुशी कि कोई है, फिर यही खौफ कि कौन है। अब आंखें मुंतजर थीं इस प्यासे वजूद के लिए जो इंतजार की मश्क में था। अब एक मंजर जो सामने आया वो कुछ मिलता जुलता सा था, और वो मंजर भी ऐसा इसी जैसा लगता था। लेकिन वो कौन है? जहन ने फिर से नया सवाल किया। मुझे निकलना है यहाँ से, मुझे रास्ता बताएं। ये सहरा मुझे कुछ नहीं समझा पा रहा। वो परेशानी से कहने लगी, क्या तुम वाकई यहाँ से निकलना चाहती हो? क्या तुम निकल सकती हो? जवाब नहीं, सवाल किया था इस ज़ईफ़ा ने। मुझे यहाँ सुकून नहीं है, यहाँ कुछ ठीक नहीं है मेरे लिए, मेरी हालत, मेरे बाल, मेरा चेहरा, सब कुछ। तुम्हें क्या नहीं दिख रहा? आंसू फिर रवां हुए। यहाँ से कोई भी खुद से नहीं निकलता, बस एक चीज तुमने नहीं छोड़ दी, वो बोलते हुए फिर सामने देखे गई। वो क्या? हलक के बल बोला। ये इसने नजरें हनूस कदमों के निशान पर थी। मुझे नहीं मालूम ये क्या है, मेरी मदद करें खुदा के लिए, मुझे तन्हा न छोड़। सुने, सुने। वह अब भी चीखती रही अपनी पूरी कुव्वत से, लेकिन वो ज़ईफ़ा गोया रुई के गालों की सूरत फिर से गुम हो गई। अब आंसू और रवानी से बहते गए और दिल गोया सहता ही रहा। अलार्म बजा और आंख खुली तो एकदम खड़ी हुई। कहाँ गई कमजोरी? आईने में देखा तो ना होठों के किनारे फटे थे और ना प्यास से जान निकल रही थी, धूप भी नहीं थी। उफ, ये ख्वाब, ख्वाब में क्यों मैं रो रही थी? और आखिर इन कदमों की पैरवी करने का वो औरत हमेशा क्यों कहती है? उठते ही लब बेआवाज सरगोशी करने लगे। वो कौन है जो मेरे पुकारने पर आती है? हजारों सवालों ने एक साथ जहन को जकड़ा ही था कि फजर की पहली अजान ने तवज्जो अपनी जानिब खींची। अजान की आवाज़ों ने चारों जानिब खामोशी को तोड़ा, दरवाजों के खुलने की आवाज़ें फैली, नमाजियों के कदमों में नेकी की लगन। अंधेरी सुबह में तस्बीह करती ज़बानें, मस्जिदों को रुख करते नमाजी और इनके चेहरों से वजू के पानी
के कतरे मुजस्सम गोहर। घर में इसकी आंख पहले खुली थी। खामोशी को छूती नमाज में अब तस्बीहात तहलील थी, और फिर फजर अदा की कुछ गिने चुने अफराद ने। हाँ, बस कुछ गिने चुने अफराद ने। खज़ां की धूप से शिकवा फजूल है मोहसिन। अमेरिका के हवाई अड्डे पर दाखिल होते ही ठंड का एहसास हुआ और इसे खुद से मज़ीद लिपटने पर मजबूर किया। ब्रांडेड घड़ी में वो दिलकश वजूद किसी की भी धड़कनों को रुकने पर मजबूर कर सकता था। पुरकशिश नकूश में सुनहरी आंखें जानलेवा हद तक खूबसूरत बनाती थी। इस वजीह मर्द को सफ़ेद शर्ट पैंट के साथ सफ़ेद ही जॉगर्स पहने आंखों से चश्मा हटाए वो अब भी सपाट चेहरे के इर्द गिर्द का जायजा ले रहा था कि इसे ड्राइवर नजर आ गया, जो अब इसका सामान उठा चुका था और इसके लिए रास्ते बनाने लगा। सर आप चाहें तो हम चलें? सामान गाड़ी में रख दिया। इसे कुछ न कहते पाते हुए वो खुद से पूछने लगा, 1 मिनट रुक जाओ, फिर निकलते हैं हम यहाँ से। आज अमेरिका की हवाएं भी अनजान लगी। ओके सर, वो ताबेदारी से कहता रुक गया। कब से हो यहाँ पर? इंटरव्यू शुरू हुआ नवाब का। 4 साल से बात मुख्तसरन थी। मेरे आने की इतला कब मिली? वो अब भी इसे नहीं देख रहा था। कल रात में इसने गोया सान हल दिया। फिर तुमने सब काम किए? फिर सवाल किया। रोजीना और मैं बड़े साहब के मुलाजमीन रहे हैं। फिर फिक्र किस बात की? धीमे लहजे में कहा, तुम्हारा क्या नाम है? आगे फिर से आसमान की तरफ थी। ये मुस्तनसर बिल्लाह बगरामी, इसने ताबेदारी से बताया। हाथ से मुस्तनसर तहक्कुम से बोला, जैसा आप चाहें सर। अब वो गाड़ी से जरा फासले पर टेक लगाकर खड़ा हो गया। कोई चेहरा आज भी इसके जहन में नक्श था। अब बादलों में भी नजर आने लगा था। शायद वो बस नजर आया करता था तो तकलीफ देता था। कोई इतनी तकलीफ भी कैसे दे सकता था? ब्लैक वन ऑलवेज बी ब्लैक, बड़बड़ाता अब गाड़ी की पिछली निशिस्त पर बराजमान था। चलो मुस्तनसर, बलाखिर वो इसी का नाम से इसके बुला चुका था। वो गाड़ी चलाता जन से हवाई अड्डे से गायब हुआ। फ्लैट में दाखिल हुआ तो कुछ भी ऐसा न था कि वो ठहर कर देखता। पिछली रात की थकावट थी या बेजारियत, वो सीधा अपने कमरे में गया और बस ख्वाब गफलत की नजर हुआ था। रोजीना पहले ही किचन में मौजूद थी, बाकी के काम समेट रही थी। पहले सर को देखा, नाश्ता तैयार किया, लेकिन वो पहले ही कमरे में रवाना हो चुके थे। दोबारा आंख खुली तो कमरा अंधेरे की नजर था। वो इसी लिबास में कैसे इतनी देर तक सोता रहा? जहन ने काम करना शुरू किया कि वो कहाँ है। फिर याद आया वो अमेरिका आया था, सुबह घर पे नहीं है। सीधा होता बालकनी में आया। एक तरफ अंधेरा था, रात का खूबसूरत पहर, साथ में टेनिस खेले, टेबल इस्तादा, दूसरी जानिब नाइट ओपन पार्टी का सेटअप था। इसी दौरान बिल्कुल सामने देखा जाए तो खूबसूरती में गिरी शाहकार इमारतों का रक्स था। स्ट्रीट लाइट तवज्जो खींचने पर मजबूर करती थी। वो मुड़ा और अब बात से पानी के गिरने की आवाज आ रही थी। बाहर आया तो बाल गीले थे। स्याह शर्ट के साथ हम रंग पैंट पहने, बाजुओं को कलाई से जरा ऊपर तक फोल्ड किए, माथा शिकन आलूद और मुस्कुराहट जलाने वाली, गोया खुद पर भी गुस्सा निकालना हो। गाड़ी लिए वह अब एक नाइट क्लब की जीनत बनने को तैयार था। मुस्तनसिर और रोजीना ने सुबह आना था। वो निकल चुका था। क्लब्स इससे फिर से बोर कर रहे थे। हसीनाओं की महफिल, बहकते हुए जज्बात, कांच से सुनहरे जाम, बेहंगम शोर और इसके कहके। सर क्या आप कुछ लेंगे? काउंटर पर ही इससे सवाल किया गया। मैंने अब तक कुछ कहा है? तेवरी चढ़ाकर कहा, सॉरी सर। वेटर माजरत करता अदब से गुजरने लगा। क्या सॉरी? 2 मिनट का सुकून नहीं है? मसला क्या है तुम्हारा? अब मेरे सर पर सवार क्यों हो? जाओ, वो चीखते हुए कहा। क्या सब ठीक है सर? मैनेजर ने आते ही शिस्ता अंग्रेजी में पूछा। कैसे वेटर्स हैं यहाँ पर? अभी मैं यहाँ रुका ही हूँ कि ये सवाल करने लग गया। क्या कोई तरीका सलीका नहीं है? बोलते हुए ही सही नवाबों की बिगड़ी औलाद लगता था। अब ऐसा नहीं होगा, आप बैठे, अब कोई शिकायत नहीं होगी। बात संभालने की कोशिश की। अब भी दोनों अंग्रेजी में बात करते रहे जब मुजम्मिल फारूकी उठ खड़ा हुआ। कोई जरूरत नहीं है, मैं जा रहा हूँ। इतना बड़ा क्लब है, क्या ऐसे वेटर्स रखते हैं? वो कहता चिल्लाता जो दिल में आया कहा, और अब सड़कों पर आवारा गाड़ी चलाने लगा। और अब चलाते चलाते इसकी स्पीड बेइंतहा तेज थी। रात के इस पहर को इसे बताता कि ये अमेरिका है, पाकिस्तान नहीं। यहाँ जुर्माने बहुत जल्दी लगते हैं। इसी दौरान गाड़ी ने अपनी स्पीड ब्रेक की और एक गाड़ी से टक्कर हुई और दूसरी जानिब से एक चीख नमूदार हुई। इसे महसूस होती
وہ گاڑی سے باہر آیا تو سامنے بھی ایک گاڑی تھی اور اسی کے پیچھے ایک اور گاڑی آ رہی تھی۔ لمحہ بھر کا خوف ہوا کہ پولیس کیس نہ بن جائے، اور پھر دوسری جانب بے خوفی سے وہ نکلا اور اب منظر بدلا ہوا تھا۔ خون کی بوندیں اسے سامنے گاڑی کے دروازے پر نظر آئیں۔ وہ بھاگ سکتا تھا، وہ نکل سکتا تھا، لیکن کہیں اندر دور کہیں وہ ان کی مدد بھی کرنا چاہتا تھا، اور اب قدم پیچھے ہٹے، دور اور اب وہ برق رفتاری سے گاڑی تک آیا اور زن سے گاڑی نکالتا وہاں سے روپوش ہوا تھا۔ ہاتھ کپ کپ آئے اور اگلے لمحے وہ فلیٹ پر موجود تھا، ہاتھ میں موبائل لیے وہ کسی سے بات کر رہا تھا۔ میں لوکیشن بھیج رہا ہوں، دیکھو یہ مسئلہ کس حد تک ہے۔ وہ جھاڑ رہا تھا۔ میں ادھر ہی ہوں سر، اس نے لوکیشن کو دیکھتے ہوئے کہا۔ کون ہے وہاں اور مسئلہ کس کا ہے؟ وہ ضعیف شخص تھا جو کہ پوتے سے ناراض ہو کے گھر سے نکلا تھا، اور پچھلی گاڑی اس کے پوتے کی ہی تھی۔ یہ معاملہ رات تک حل ہو جانا چاہیے، پولیس کا کوئی دخل نہ ہو۔ یقین دہانی کرائی گئی۔ وہ لڑکا بولتا بہت ہے، چپ کروا دو۔ چپ کروا دوں؟ مطلب جانتا تھا وہ؟ نہیں، دھمکی دو اور چھوڑ دو۔ وہ پھر کچھ کہنے لگا۔ میں نے اس لیے کال نہیں کی کہ تم مزید بحث کرو، مجھے صبح سے پہلے حل چاہیے۔ وہ کہتا کال کاٹ چکا تھا، اب گرنے کے انداز سے صوفے پر آیا تھا۔ زخم کھلتے ہیں پر اذیت نہیں ہوتی مجھ کو۔ امریکہ کی صبح نرالی سی تھی، بتوں کے شہر میں اسیر آباد ہونے آیا تھا۔ سیاہی تو جا بجا تھی، لیکن روشنی کی کرنوں نے رونق بنائی تو انسانوں کا جھنڈا رواں دواں ہوا۔ رنگ مشرق ہو یا مغربی، اکثریت کے سبب پابندی کو ضرور آزماتا تھا۔ اس شہر کی خاص بات یہ تھی کہ سیاحوں کی دھڑکن بن جاتا ہے، اور ہر سیاح دلبر ثابت نہیں ہوتا۔ انہی میں ایک مزمل فاروقی بھی تھا، جو ایک لمبی چھٹی چاہتا تھا زندگی سے، وقت سے، یا اس شخص سے جس نے اسیر کیا تھا۔ ناممکن تھی یہ بات کہ اسیر ہو اور وہ فرار کی راہ بھی حاصل کر لے۔ اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا۔ وہ ان سب میں ایک پاکستانی تھا جس کا آفس قدرے پر رونق تھا، رنگ و روغن سے لٹ پٹ، ہجوم کی گہما گہمی میں ڈوبا۔ سرگوشیوں میں ایک پکار کی آج نئے باس آ رہے ہیں، وہ یہ سب سن چکا تھا۔ راہداریوں میں داخل ہوتے ہی اسے خود پر نظریں محسوس ہونا شروع ہو گئی تھی۔ اپنے کمرے میں آنے تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ وہ داخل ہوا آفس میں، پھر جاوید صاحب داخل ہوئے اور معلومات دینے لگے، اور وہ تمام افراد کو اپنے آفس میں بلا چکا تھا۔ ان سے متعارف بھی ہونا تھا، اور کچھ نئی تبدیلیاں جو اسے کرنی تھی وہ سوچ بھی چکا تھا بتانی ہے۔ چونکہ آفس کو شادہ تھا سو وہ سب آ چکے تھے۔ تعارف کروایا اور گفتگو کرتا وہ کافی روانی سے سب میں بول رہا تھا، جیسے رات تک اس نے کچھ کیا ہی نہیں تھا۔ پریشانی تو اسے چھو کر بھی نہیں گزری ہو۔ نرمی کم تھی، شکن آلود ماتھا ویسا ہی تھا، البتہ مزاج سیدھا تھا، اور ہر بات کو باور کراتا کہ اب اسے کمپنی فاروقیز کے ہاتھ میں واپس آ چکی ہے۔ آپ نے کچھ پوچھنا ہے؟ مسلسل ایک لڑکی کو دیکھتا پا کر سوال کیا۔ کیا ضروری ہے سوال ہی پوچھا جائے؟ کبھی لہجے میں مزاج بھی پوچھے جا سکتے ہیں۔ براہ کرم براہ راست کہا، ہم یہاں شاید کام کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، جذبات کے لیے آفس نہیں آتے۔ اسی مزاج میں جواب دیا، اور اگر آ جائیں تو؟ وہ ذرا بھی بولتے ہوئے ہچکچائی نہیں۔ پھر یہاں کے دروازے کھلے ہیں، آپ کے لیے جا سکتی ہیں۔ اب کی بار وہ بغیر دیکھے بولا، اور یہاں کام کرنے والوں کو نئے باس ایسے عزت دیں گے؟ وہ بحث کرنا چاہتی تھی۔ کیا اب تک میں نے آپ کو کچھ کہا؟ اس نے کہتے ہی سب کو دیکھا جو کہ اس سے ہی دیکھ رہے تھے۔ کیا کسی اور کے پاس کوئی سوال؟ خاموشی پر وہ خود بول اٹھا۔ اب سب نکلنے لگے۔ وہ فائلوں پر جھک گیا۔ بہت کچھ خراب لگ رہا تھا۔ اب سب دیکھنا تھا اس کی اپنی زندگی میں جتنی چاہے پریشانیاں ہوں، لیکن کہیں نہ کہیں اس میں محنتی انسان کی روح ضرور جھلکتی تھی۔ وہ اب اسی چیز کو تھامے سرگرداں تھا۔ وقت مکمل ہوا اور وہ نکل رہا تھا۔ آفس خالی تھا اور اسے راہداریوں سے گزرتے ایک سایہ سا محسوس ہوا۔ وہ مڑا اور پیچھے وہی لڑکی اسے دکھی۔ وہ اب اس سے شانہ بشانہ چلتی لفٹ میں داخل ہوئی تھی۔ آپ بہت لیٹ ہیں، وقت پر جایا کریں۔ موبائل فون کو دیکھتے ہوئے لڑکی سے کہا، آپ بھی تو لیٹ ہیں سر۔ نظریں ہٹائے بغیر کہا، کیا میری آپ سے گہری دوستی رہی ہے؟ آئی بروز کا کر کہا، کیا بات کے لیے گہری دوستی ہونی ضروری ہے سر؟ تمہاری مسکراہٹ میں مجھے کہیں بھی نرمی نہیں دکھتی، سو پلیز۔ کیا پلیز سر؟ آپ کیوٹ ہیں۔ کیا یہ کہا میں نے؟ پلک چھپکائے بغیر دیکھتی رہی۔ مینرز ہیں آپ میں؟ یہ صبر کی انتہا تھی۔ سر ہوتے ہیں، اور یہ بات مجھے معلوم ہے، وہ کہتی لفٹ سے نکل گئی۔ راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا۔ گھر داخل ہوتے ہوئے خاموشی کا راج تھا۔
सामने लगी दीवारगी से एलईडी ऑन करता, वो लिबास तब्दील के लिए शॉवर लिए, खाने खाए, अब न्यूज़ ब्रीफिंग सुनने लगा। ये शौक इसका नहीं छोटा था। जो खबर सामने आई वो बस सुनता गया। अमेरिका के शहर में रात 1:30 के करीब एहतशाम हुसैन का एक्सीडेंट हुआ, जिसकी वजह से इनके जहन पर बहुत सी चोटें आईं और वो कोमा में चले गए। ये अल्फाज हथौड़ों की तरह अभी जहन को रुकने पर मजबूर कर रहे थे। उंगलियां रवानी से इसी नंबर को मिला रही थी और अब राब्ता हो चुका था। जो इसने सुना वो शायद नरमी मौत थी, निरी मौत थी। गम मांगे कोई उधार देता हूँ। फजर की नमाज के लिए अब वो कुरान करीम खोले, नोट्स को देखती, पेन थामे रजिस्टर पर तस्मियां लिखती, आयत नंबर लिखती और सूरत को देखती, तदबर लिखने लगी। 7 और जो लोग ईमान ले आए हैं और इन्होंने नेक अमल किए हैं, हम इनकी खताओं को ज़रूर इनसे झाड़ देंगे और जो अमल वो करते रहे हैं इनका बेहतरीन बदला इन्हें ज़रूर देंगे। लफ्ज़ हसन का जो इस्तेमाल हुआ है ये वो हर शख्स हर खुशकिन और पसंदीदा चीज़ को कहते हैं। अब हुस्न की भी 3 अक़सामें हैं। अव्वल वो जो अकल के लिहाज से मुस्तहसिन हो। 2 जो ख्वाहिश नफसानी की रूह से पसंदीदा हो। सोम वो जो निगाह में भली हो। यहाँ अकल के लिहाज से पसंदीदा कहा गया है कि वालिदैन के साथ अच्छा रवैया रखें। तशर्रुक निकला है, शिर्क नहीं। अब शिर्क की भी 2 इकसाम हैं। अव्वल शिर्क अजीम यानी अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना सबसे बड़ा शिर्क है। 2 शिर्क सगीर यानी किसी काम में अल्लाह के साथ किसी दूसरे को भी शरीक करना, जैसे नफ्स की ख्वाहिशात, यहीं पर रया और इन्फाक शामिल हो जाता है। अमल का लफ्ज़ अच्छे और बुरे दोनों किस्मों के अमाल पर बोला जाता है। अल्लाह हम इंसान कमज़ोर हैं, तू जानता है इस बात को कि मैं तेरी कैसी बंदी हूँ। मैं कोशिश कर सकती हूँ, मैं वो बंदी नहीं हूँ जो मुकम्मल एक मोमिना औरत होती है। मैं खताओं का बोझ को खुद मुझे दर्द में रखता है। वो सिर्फ तू जानता है। मेरी वो तमाम बातें जो तू जानता है वो कोई जान ले तो क्या, वो फिर भी मुझसे मोहब्बत कर सकता है? तू वाहिद है और तेरी वाहदत का सबूत तेरी अपनी गुनाहगार बंदे से मोहब्बत है। मैं तेरे जैसा ज़र्फ नहीं रखती कि बेवफाई भी हो और माफ़ी भी कर दूँ। मालिक तो जानता था कि पहाड़ ये बोझ नहीं बर्दाश्त कर सकते। ज़मीन और आसमान ने इनकार किया था इससे, फिर तूने इंसान को कैसे ये बोझ उठाने दिया? कुरान सिर्फ पढ़ने का नाम तो नहीं है। मुझे समझ नहीं आ रही आखिर मैं किस सिमत चल रही हूँ। अंधेरा मेरे अंदर है और मैं ही रोशनी की तलाश में हूँ। स्याही मेरे अंदर है, नूर की तलाश में हूँ मैं। लबो जान ठहर जाती है। इस बात पे आखिर क्या हाल होगा? फिर तेरी आयत ने मुझे हिम्मत दी, हौसला दिया। नम आंखों से वो लिख रही थी। अल्लाह की बातों से ऐसे लगता है कि कोई बहुत बड़ी दीवार है जो मुझे बचा लेती है। जब मुझे खौफ आता है कि लोगों को इल्म हुआ कि मेरे गुनाह का तो क्या सोचेंगे, क्या कहेंगे, मेरे घर वाले तकलीफ में होंगे, इस वक्त मुझे आप हौसला देते हैं। मैं ऑफिस में काम करूं या तालिबे कुरान रहूं, मुझे इन सबको वक्त देने का हुनर तो तूने दिया है। इस वक्त जब दुनिया फहश अफसाने लिखती है, फहश नॉवेल्स लिखती है, फहाशी को फैलाती है, अल्लाह तेरी तौफीक से बहुत से दिल कुरान की बातों को लिखते हैं। रोशनी है वो आंसू जो तेरे खौफ से निकले। मालिक, कभी दिल थक जाता है, ऐसा दर्द होता है कि दिल फटने लगता है, और फिर तो मुझे अपने पास बुलाता है, मुझे लिखने की तौफीक देता है। कभी ऐसा होता है कि लिखना बहुत आसान लगता है, कलम में रवानी आती है, सोचें मिलती हैं, और तुझ पे प्यार आता है कि कितने खूबसूरत अल्फाज अल्लाह तूने मुझसे लिखवा दिए। और कभी लिखने के बाद अपने गुनाह रुला देते हैं, दिल जख्मी होता है और कुरान पर सर रखे आंसू जारी रहते हैं। सब तेरा ही तो है कि तूने गुनाह को हटा दिया, मुझे पाकीज़ा किया। हाँ, कल मैं गिर गई थी, लेकिन आज मैं वो बंदी हूँ जो तेरी मोहब्बत मांगती हूँ, आखिरत में बेहतरी मांगती हूँ, क्योंकि देने वाली ज़ात तो तेरी ही है। 8 हमने हर इंसान को अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करने की नसीहत की है। हाँ, अगर वो ये कोशिशें करें कि आप मेरे साथ इसे शरीक कर लें जिसका आपको इल्म नहीं, तो इनका कहना न मानिए। तुम सब का लौटना मेरी ही तरफ है, फिर मैं हर इस चीज़ से जो तुम करते थे तुम्हें खबर दूंगा। असल में अमने नफ्स के मुतमईन होने के मायने में है।
امنا دو طرح سے استعمال میں آتا ہے۔ اول بنفسا جیسے میں نے اسے امن دیا، دوم لازم جس کے معنی پر پرامن ہونے والا، مورجقم نکلا ہے رے جیم این سے۔ اس کے اصل معنی کسی چیز کے اپنے مبدا حقیقی یا تقدیری کی طرح لوٹنے کے ہیں، خواہ وہ کوئی مکان ہو، فعل ہو یا قول ہو۔ نبا عام خبر کو کبھی نہیں کہتے، بلکہ ایسی خبر جس میں 3 چیزیں پائی جاتی ہیں، وہی نون بے الف کے ضمر میں آتی ہے۔ پہلی چیز وہ خبر مفید ہو، دوسری چیز اس سے علم ہو، تیسری چیز گمان غالب ہو اور اس میں جھوٹ نہ پایا جاتا ہو۔ آپ جانتے ہیں جو کچھ کل ہوا کیسا ہوا، تیرے کمزور بندوں کے ساتھ مالک آپ کہیں لوگوں کو اتنی آزادی دیتے ہیں تو دل خوف کھاتا ہے، آخر کوئی اتنا بے رحم کیسے ہو جاتا ہے۔ میری ماں، میرے باپ، میری بیوی ہے اور وہ اولاد کے سامنے بھی نہیں انہیں مارتے ہیں۔ اللہ بابا کیوں ہمارے ساتھ رحم نہیں کرتے؟ اللہ مجھے شکوہ آ رہا ہے، دیکھنا شکوہ بھی تجھ سے کرتی ہوں، پھر حل بھی تجھی سے مانگتی ہوں، تیرے کرم پر جیتی ہوں اور رونا بھی تیرے سامنے آتا ہے۔ یہ کمزوری نہیں ہے تو کیا ہے کہ ہم تیرے ہو کر بھی تجھ سے ضد لگاتے ہیں۔ بھائی ہمیشہ ماں کا ساتھ دیتا ہے، وہ بھول جاتا ہے کہ بابا کا لحاظ نہیں کرتا۔ میں کس طرف ہوں مجھے سمجھ نہیں آتی، کیا واقعی عورت بہت کمزور ہے؟ کیا واقعی؟ نو۔ اور جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور نیک کام کیے، انہیں میں اپنے نیک بندوں میں شمار کر لوں گا۔ السہلت نکالا ہے سعاد لام ہے سے، جو کہ فساد کے مقابلے میں استعمال ہوا ہے۔ لن خلقنہم نکالا ہے دال خے لام سے، یہ خروج کی ضد ہے اور مکان و زمان اور سب کے متعلق استعمال ہوتا ہے۔ اللہ مجھے موقع ملا تیری طرف پلٹنے کا، مجھے توفیق تو نے دی۔ تو جانتا ہے کہ میں کتنی دفعہ تیری باتوں کو نظر انداز کرتی رہی، کبھی غور نہیں کیا، کبھی خوف نہیں کھایا، کبھی سمجھا نہیں، کبھی سوچا نہیں کہ ایک ایسا وقت بھی آ سکتا ہے۔ ہر بار سوچتی تھی ایک ہی تو زندگی ہے، اب کیا ہر بار بات بات پر پابندی کروں؟ کیا ضروری ہے ہر حکم مانو؟ اور اللہ یوں میں نے بہت کچھ کھویا، میں نے اندھیرا دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے تکلیف کو دیکھا ہے، اپنے پورے جسم میں دیکھا ہے، اس سب کے باوجود تو نے مجھے قرآن دیا، عزت دی، پردہ دیا، حیا دی، بہت کم ہوں میں اور تیری بندگی کا حق ادا کر سکوں۔ 4 سال قبل وقت کی آنکھ سے کچھ اور لہو بہنے دو، نیلی پیلی ہری سرخ جامنی غرض ہر رنگ اس وقت حال کی زینت بنا تھا۔ کچھ بیک سٹیج پر اپنی تیاریوں کو آخری نظر دیکھتے تو کچھ آئینے میں اپنے حلیے کو بار بار پریشانی میں درست کرتے، کچھ یوں ہی ان کی خوشی سے دیکھتے تو کچھ چمکتے دمکتے چہروں سے ارد گرد چیزوں کا معائنہ کرتے۔ آج مختلف چیزوں کا مقابلہ تھا، جن میں خطی، گرافی، تقدیری مکالجات، پینٹنگ مکالجات اور بے شمار فن عسکری پر طلبہ کو آگے بڑھنے کا موقع دیا گیا۔ اسی محفل میں اگر پیچھے مڑ کر دیکھا جائے تو حال میں سیاہ چادر والی لڑکی جس کی گھنگریالی لٹ بار بار آگے آتی اور وہ اسے پریشانی میں پیچھے کرتی اور ساتھ چلتی بادامی آنکھوں والی حجابی نظر آئے گی، دونوں میں اب بھی بحث جاری و ساری ہے۔ دیکھ حال بڑھنے لگا ہے، اتنے سارے لوگ ہیں، اب مجھے صحیح طرح اعتماد گرتا محسوس ہو رہا ہے۔ قدر آہستگی سے اطلاع دی، بہن رات اتنے سارے میوٹیشنل سپیکرز کو سنا تو ہے تم نے، بس جو سمجھ آئے وہ کرنا اب۔ علیشا نے کہا، ٹھیک بات ہے، بات ٹھیک ہے، پر پھر بھی یہ مشکل ہے یارا میرے لیے۔ کوئی بات نہیں، پہلی بار ہو جاتا ہے، ایک بار منہ کھلنا شروع ہو جائے میری طرح پھر تم نے بھی چیتا بن جانا ہے۔ قدرے مسکرا کر کہا، استغفر اللہ، پورے جانوروں سے تشبیہ دے دی تم نے مجھے۔ ہنس کر کہا، اچھا حوصلہ نہیں چھوڑنا، وہ دور ہوتی بولی، چلاک اپنے جیسے مشورے ہی دیا کر۔ ویسے یہ بتاؤ تمہاری اپنی تیاری کیسی ہے؟ مجھے یاد ہی نہیں رہا پوچھنا، میرا لکھنے کا موقع ملنے والا ہے اور بہترین ہوگا دیکھنا انشاءاللہ۔ اتنا اعتماد، واہ، رشک سے بولی، ہے تو 24 گھنٹے بھائی سے کراٹے کرتی ہوں، اوپر سے وہ پیپر بھی لیتا رہتا ہے، اسی لیے بھائی کی محنت دکھے گی تو صحیح۔ باتیں یوں ہی رہیں جب سامنے دکھے ایک لڑکی کی خطاطی پر نظر ٹھہر گئی۔ ارم، اس لڑکی کی خطاطی کتنی پیاری ہے، آؤ دیکھیں۔
शुक्रिया बहन, लेकिन अभी तैयारी करनी है आपको। वो घूर कर देखती बोली, नहीं थोड़ी सी देख लेते हैं। मस्तूई मासूमियत से बोली, ये भी देखा है तारीख की नजरों ने, घास का कित्ता आज भी ठंडा था जहां वो अक्सर बैठा करती थी। अलबत्ता धूप और जून जुलाई गर्मी में काफी तप जाते हैं। वैसे सच में इतना मुश्किल नहीं था ये काम। कौन सा काम, जरा तफसील दें। हाथ में मौजूद मशरूब को नीचे रखते बोली, जाहिर है अभी जो मैंने तकरीरी मुकाबले में शिरकत की, इसका कहा। ये तो है, कहा था ना, एक दफा बस बोलना शुरू करो फिर देखना, बस आगे ना बोलना। फिर मुझे वही चीता वाला अंदाज नजर आता। बातें हो रही थी जब सामने वही लड़का नजर आया। वो देख, खतात नजर आ गया, चल देख कर आते हैं। क्या बैठे बैठे ख्यालात आते हैं, ये कभी ये तो कभी वो। बात को अधूरा छोड़ते वो जाने को तैयार थे। अच्छा देख लेते हैं, मुझे यकीन है बख्शना नहीं सीखा मेरी दोस्त ने। चारों नाचार वो उठ गई। क्या हम आपके खताती को देख सकते हैं? सामने खड़े सफेद जॉगर्स और सब्ज आंखों वाले लड़के से सवाल किया, जो गालबन अब आराम से जरा बैठने के लिए सब्जे की ओट ओढ़ बढ़कर आया था। जी जरूर, क्या आप लोगों ने भी हिस्सा लिया था? वो और अब इन दोनों को दिखाते हुए पूछने लगा। मैंने लिखने में और इसकी तकरीरी मुकाबले में हिस्सा लिया था। इरम बोली, ये बहुत खूबसूरत खताती लिखी है। कहाँ से इतना बेहतरीन लिखना सीखा है? शौक का कोई मोल नहीं बाकी, जरा मेहनत की जरूरत है। फिर आप लोगों का क्या बना? मैं तो पास हूँ, वह बस पास। नजरें उठाए वो उसके शाहकार को देखते बोली, इतना अच्छा तो लिखा है, फिर कोई पोजीशन नहीं मिली? इरम को सदमा हुआ। वहां मुझसे बेहतर खतात भी मौजूद थे, तो बस मैं दरमियाने दर्जे में रहा। उदास मुस्कुराहट, मैं भी पास हुई बखैर आफियत। अलबत्ता अलीशा की फर्स्ट पोजीशन आई है। अल्हम्दुलिल्लाह, अपने नाम और काम में जान लगाने के लिए पहली चीज में है। ना दुनिया से डरो, ना दुनिया को खाओ, जो हिस्सा बनता है इसे फिर हलक से निकाल कर लेना आता है अलीशा को। वह अब दूसरी खताती को देखती दोनों को मुतासर कर चुकी थी। खैर, आपका नाम क्या है? खतात तो आप भी बेहतरीन हैं। मैं सब्ज आंखों वाला खतात हूँ, जिसको दोस्त टीपू के नाम से जानते थे। मुस्कुरा कर बोला, माशाल्लाह। और दुश्मन क्या करते हैं? इरम की तरफ से सवाल आया, जिस पर वो लोग हंस पड़े। अब तो आ जाओ, वक्त नाजुक है। सब्ज़ो ताज़ा दम, हरियाली और ये हवा से हिलते फूल खुद ही मतवज्जो करने को काफ़ी रहते। फिर इन फूलों का रंग बिरंगे होना ग्राउंड के इस हिस्से को पुरकशिश बना देता है। क्लासेस के बाद अभी वो यहाँ आए ही थे कि वही सब्ज आंखों वाला खतात इन्हें नजर आया। शायद इस लड़के को बचपन से इन कामों में बड़ी दिलचस्पी थी। दोनों बातें करती अब वहीं बैठ गईं। आज क्या लिख रहे हो खतात? इरम ने सवाल किया। वैसे मेरा मशवरा है, आपको बिजनेस नहीं पढ़ना चाहिए था, ना ही सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करनी चाहिए आपके पास। और इसकी चीज़ों को देखते इसे मशवरा देने लगी। फिर तो मेरे ख्याल में आपने भी यहाँ आकर गलती की है। यहाँ पर तो कहीं भी लिखारियों को तहरीक नहीं दी जाती और ना ही कोई स्किल्स डेवलपमेंट की जा रही है। माजरत के साथ, लेकिन हर चीज़ आपकी ख्वाहिश से नहीं चलती। धूप को देखती बोली, यही बात है, खताती करना शौक है और बिजनेस पढ़ना जुनून। दोनों अलबत्ता जिंदगी का हिस्सा ज़रूर है। अच्छा छोड़ो, आप दोनों इस बहस को, एक एग्जीबिशन आ रहा है, मेरा दिल है तकरीर करूं, क्या तुम लोग भी हिस्सा लोगे? वो मोबाइल सामने किया, अब इनको बताने लगी, दिल तो है लेकिन अभी ये शुरू की है, इसे मुकम्मल होने में तकरीबन एक हफ्ता लग सकता है। अलीशा क्या ख्याल है? ईशा क्या ख्याल है? वो दोनों अब इसे ही देखने लगी थी। मेरा क्या मसला है? हम लिखारियों को बस अनुमान का इल्म होना चाहिए। इस अनुमान के मुतालिक आधी लाइब्रेरी का मुताला करना है, फिर हम तैयार हैं। और फिर से अपना मशरूत हलक में उंडेलने लगी। आधी लाइब्रेरी ये बस है? टीपू मानो पूरा गर्दन फेर कर देखने लगा। हम लिखारी तो पहचानने ही अपने अल्फाज से जाते हैं, फिर किताबों से क्यों दुश्मनियां रखने वाले बने? कौन सी चीज तुमसे ये खताती बनवाती है? अक्सा? एक लफ्जी जवाब देता वो खामोश हो गया, फिर बोला, मुझे एक चीज बहुत तकलीफ देती है। दुनिया का जो निज़ाम चल रहा है, इनमें से एक चीज भी नजरों से ओझल नहीं है। फलस्तीन के साथ क्या हो रहा है, गजा में क्या हो रहा है, सब दिखता है, फिर भी बेहिसी है तो तकलीफ देती है। फलस्तीन में मस्जिद इब्राहिमी के साथ क्या नहीं हुआ? गजा में किस तरह खून की रंगोलियां खिली जा रही हैं?
اور پھر بھی امریکہ کو اسرائیل کو ایسے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ وہ بولتا رہا جیسے خون سا وہ سرخ رنگ ان لکھے ہوئے الفاظ سے نہیں، کسی کی اپنی جان سے نکل رہا ہو۔ بحیثیت پاکستانی کا ہو یا بحیثیت مسلمان، ہم غافل ہیں یا غفلت ہمارا مقدر بن رہی ہے۔ اس سب میں ایک چیز جس نے مجھے سوچنے پر مجبور کیا وہ اتفاق ہے۔ اگر ہم مل کر کوئی کام کریں تو وہ دیر پا اثر رکھتی ہے۔ علیشہ سوچتے ہوئے بولی، ایک کام ہم تینوں مل کر کر سکتے ہیں۔ ارم دونوں کو دیکھتے ہوئے بولی، ہم اپنی اپنی جگہ اس کام کو کر سکتے ہیں، چاہے وہ اسٹیج پر کھڑی تقریر کرتی لڑکی ہو، قلم کی طاقت استعمال کرتا لکھاری ہو، یا خطاطی کرتا ہوا ایک سبز آنکھوں والا خطاط ہو۔ وہ پرجوش لہجے میں بولتی باقی دونوں کو بھی پرجوش کر گئی تھی۔ بات ویسے بہت درست ہے، اب اس سیمینار میں حصہ لینے کا موقع آ رہا ہے، کرتے ہیں اس میں کچھ۔ وہ تینوں عزم سے بولے، رونے والے تجھے رونے کا سلیقہ ہی نہیں۔ پہلا سیمسٹر مکمل ہونے پر آج یونیورسٹی کی عمارت میں دبا دبا سا جوش و خروش تھا۔ پیپرز کے اچھے نتائج کی خوشی تو کبھی منزل کے قریب ہونے کی خوشی۔ رنگ برنگے پھول بھی مسکرائے تھے اور ہواؤں نے بھی سیاہ چادر والی لڑکی کوئی زلفوں سے چھیڑخانی کی تھی۔ دلچسپ انداز اس لڑکی کی باتیں اور کہکے تھے، اور اچھی بات کہ اس کو کوئی وقت پر بریک لگوانا جانتا تھا۔ قدرت نے اس کے لیے بھی دوست نامی مخلوق عنایت فرمائی تھی، اور دونوں اب بھی سبز آنکھوں والے خطاط کو دیکھ رہے تھے جو آج اپنی مسن سے غائب بلکہ پورے منظر کو ویران کر رکھا تھا۔ بلکہ وہاں کوئی لڑکا کیف کو کے کتاب میں مگن تھا، بس حیران تھی، اور کسی خیال کے تحت وہ اسے دیکھنے آئی تھی۔ ہو سکتا ہے سبز آنکھوں والا خطاط آج چھٹی پر ہو، ارم نے سوچتے ہوئے کہا۔ این ممکن ہے، لیکن میرا جاسوسی والا دماغ کہتا ہے وہ یہی ہے۔ علیشہ کچھ سوچتے ہوئے بولی، علیشہ میں مانتی ہوں آپ لکھاری ہیں اور حد سے زیادہ سوچنا آپ کا خاص کام ہے، لیکن وہ واقعی نہیں آیا۔ ڈھونڈنے میں کیا کوئی حرج ہے؟ وہ بدستور اپنی بات پر قائم رہی۔ ویسے مجھے بھی لگ رہا ہے تم درست ہو۔ وہ دونوں اپنی جگہ پر بیٹھتے ہی گہری نظروں سے چاروں اور دیکھنے لگی۔ وہ کون ہو سکتا ہے؟ وہ نظروں کو کوفہ لپیٹنے والے لڑکے کو دیکھتے سوچنے لگی۔ بغیر کچھ بولے ذرا قدم بڑھا لیتے ہیں ارم۔ وہ ستائش سے دیکھتی آنکھ ونگ کر گئی۔ السلام علیکم عزا ہوئی۔ اب جب نگاہوں کا تبادلہ ہوا تو ایک طرف گہری مسکراہٹ اور دوسری طرف حیرانی تھی۔ وعلیکم السلام اخوات، کیسا لگ رہا ہوں ویسے؟ مسکراتے ہوئے پوچھا۔ بہت بہترین اور بے انتہا خوبصورت خطاط صاحب، آپ تو اپنے مقصد پر یعنی تن من دھن قربان کرنے کو تیار ہیں۔ ارم خوشی سے بولی، بہترین ہے، بڑھتے رہو۔ سنجیدہ تبصرہ کرتے وہ معمول کے مطابق کہتی بیٹھ گئی۔ آج تقریباً مجھے پورا دن حیرانی والی نظریں ملی اور گرم جوشی سے گلے لگا لیا گیا۔ وہ خوشی سے بتانے لگا، ارم آپ کے حجاب میں یہ فلسطینی نشان اور علیشہ آپ کی چین واقعی بہت بہترین نشان ہے۔ ایک منٹ، یہ دوسرا کی چین کیسا ہے؟ وہ ان دو کی چینز کو دیکھ کر پوچھنے لگا۔ یہ میرا پسندیدہ کی چین ہے، جس پر ہی پیکاک سپائڈر یعنی مور مکڑی بنی ہے۔ وہ خوشی سے بولی تھی، مکڑی پسندیدہ ہے آپ کی، اور پھر مور مکڑی؟ وہ حیران ہوتا آئیبرو چکا کر دیکھنے لگا۔ علیشہ کے ساتھ ہوتے ہوئے آپ کو یاد ہونا چاہیے، یہ لڑکی مکڑی سے نہیں ڈرتی، اور کچھ لڑکیاں مکڑیوں کو پکڑ کر انہیں غور سے دیکھتی ہیں اور گھنٹوں انٹرنیٹ پر ان کے آباء و اجداد کی پشتوں تک کو کھنگال سکتی ہے، اور ایک عملی تصویر آپ کے سامنے ہے۔ وہ کہتی اب اپنی دوست کو دیکھنے لگی۔ مکڑیوں کی دنیا میں 50,000 سے زائد قسمیں ہیں، اور سائنس دانوں نے دریافت کرنا روکا نہیں ہے۔ یہ مکڑی جو اس وقت کی چین میں ہے، سافٹ سی معلوم ہو رہی ہے، یہ مور مکڑی ہے، جو دکھنے میں انتہائی دلکش اور خوبصورت ہوتی ہے، جو 5 میٹر کی چھوٹی سی ہوتی ہے، اور وہ بہت خوبصورت بہت سے رنگوں کی ہوتی ہے۔ بہترین، یعنی آپ لکھنے کے ساتھ ساتھ بہترین دریافتوں سے بھی آگاہ کر سکتی ہیں۔ وہ ستائش سے بولا، یہ مکڑیاں میری دریافتوں کا نتیجہ نہیں، میری انسپائریشن بھی ہے۔ میں سوچتی ہوں جب یہ مکڑی اتنی چھوٹی ہونے کے باوجود خود کو بیکار نہیں سمجھتی تو میں کیوں ہمت ہار جاؤں؟ ہم واقعی کمزور نہیں ہوتے، بس ضرورتیں ہماری کمر توڑ دیتی ہیں، ورنہ انسان کے لیے تو تمام کائنات ہے۔ ٹیپو کہتا ہے۔ اب پھر کتاب کو دیکھنے لگا۔ پیپرز ختم، کچھ نیا کرے۔ اس کے دماغ میں پھر سے کوئی نئی بات یقیناً آ چکی تھی۔
ٹھیک ہے، لیکن اب میں لیڈ کروں گی اس پروجیکٹ کو۔ وہ دونوں کو دیکھتا سنجیدگی سے بولی، کرنا کیا ہے خطاط، یہ تو بولو۔ ایرم اب پہلی بار اس گفتگو میں بولی تھی۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ابھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔